बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं असद चौधरी एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। मुल्क में महंगाई की जो लहर है वो काबू से बाहर हो चुकी है। हुकूमत के इत्तेहादी हुकूमत से नाराज़ हैं, दरार आ चुकी है इत्तेहाद के अंदर और बात ये की जा रही है मुख्तलिफ पार्टियों की जानिब से, रहनुमाओं की जानिब से कि वो हुकूमत से अलहदगी भी इख्तियार कर सकते हैं। दूसरी जानब पंजाब में भी हमज़ा शहबाज को बहुत बड़ा सेटबैक हुआ जब लाहौर हाई कोर्ट ने मखसूस नशिस्तों के हवाले से फ़ैसला दिया था और उसके बाद अब तहरीक इंसाफ जो है वो दोबारा से अदालत में है कि वो जो इंतखाब हुआ था हमज़ा शहबाज का उसको कलअदम करार दिया जाए। इसके साथ साथ इसहाक डार साहब जो हैं उनको वापस लाने की तैयारियां की जा रही हैं। मईशत का बेड़ा गर्क हो चुका है। महंगाई जिस तरह मैंने आपको शुरू में बताया कि आउट ऑफ कंट्रोल है। पेट्रोल की प्राइस देखें आप, डीजल की कीमत देखें, बिजली की कीमत देखें, LPG जो गैस है उसकी कीमत देखें, अशियाए खुरोनोश की कीमत देखें, आप कुकिंग ऑयल की कीमत देख लें, कोई भी चीज़ जो है वो गरीब आदमी की दस्तरस में नहीं है। अब सूरत हाल यह है, इस तरह से महंगाई है, इस तरह से मामला जो हैं वो ख़राब हैं कि 30 मार्च जो है, अगर मैं आपको पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों की सिर्फ हम बात करें, 30 मार्च को जब पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमत जो है वो 149 रुपये फी लीटर थी, उस वक्त आलमी मंडी के अंदर जो पेट्रोल की प्राइसेस थी, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें थीं, वो $129 फी बैरल थी। आज आलमी मंडी के अंदर जो कीमतें हैं वो $103 फी बैरल पे पहुंच चुकी हैं, यानी $26 फी बैरल आलमी मंडी के अंदर जो पेट्रोल है, डीजल है, जो क्रूड ऑयल होता है वो सस्ता हो चुका है। लेकिन पाकिस्तान में ये कीमत जो है ये बढ़ के 234 रुपये हो गई है। 85 रुपये का इजाफा जो है वो 30 मार्च के बाद से अब तक हो चुका है। ये सूरत हाल है। अगर हम गैस की बात करें, LPG गैस की बात करें, तो वो उसमें एक हफ्ते के अंदर दूसरी मरतबा इजाफा किया गया है। गैस, सुई गैस जो हमारे घरों में आती है वो वैसे ही नहीं आ रही। पहली दफ़ा हुआ है कि गर्मियों के अंदर भी एक भरपूर किस्म की लोड शेडिंग की जा रही है। बिजली की लोड शेडिंग की बात कर लें तो उसकी वजह से कराची में एहतजाज होता रहा। आज हमने देखा लोग तकरीबन 24 घंटों से एहतजाज जो है वहाँ पे जारी है। जिस वक्त ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ कोई पूछने वाला नहीं है, कोई पुरसाने हाल नहीं है। उल्टा एहतजाजियों के ऊपर, जो एहतजाज कर रहे हैं, मुजाहिरीन हैं, उनके ऊपर लाठियाँ बरसाई जा रही हैं, उनको मारा पीटा जा रहा है। और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो ये अल्टीमेटम दे रहे हैं, ये बातें कर रहे हैं कि जी जुलाई जो है ये मुश्किल होगी, इसमें भी जो है वो लोड शेडिंग जो है वो हो सकता है थोड़ी सी बढ़ जाए। अब सवाल ये है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब कि लोड शेडिंग क्यों बढ़ जाए? आप किस लिए बैठे हैं? आप हुकूमत में क्यों हैं? अगर आप आवाम को बिजली पैदा करके नहीं दे सकते, अगर आपके अंदर कैपेसिटी नहीं है, अहलियत नहीं है, तो आपका तो जवाब ही नहीं है हुकूमत में रहने का। क्योंकि जुलाई के अंदर सबसे ज़्यादा बिजली की खपत होती है, गर्मी अरूज के ऊपर है, लोग गर्मी की वजह से परेशान हैं, लोगों के घरों में 4-4 घंटे तक जो है पंखे नहीं चल रहे। ये सूरत हाल है। आप जो बुनियादी ज़रूरत है आवाम की वो नहीं पूरी कर पा रहे। महंगाई एक और चीज़ है, बिजली के बड़े भारी भरकम बिल जो हैं वो आना एक और चीज़ है, बिजली है ही नहीं। लोड शेडिंग जो है टका के हो रही है और बिल जो हैं वो भी फिर उसी इतने ज़्यादा आ रहे हैं कि आम आदमी सोचने पे मजबूर हो चुका है कि पता नहीं उसने क्या गुनाह कर लिया है कि वो इस दौर के अंदर शायद पैदा हुआ है। इसहाक डार साहब जो हैं उनको वापस लाने की कोशिशें की जा रही हैं। मिफ्ता इस्माइल साहब के ऊपर सारा अब मलबा ये डाल दिया जाएगा। मैंने आपको पिछली वीडियोज़ में बताया था कि नज़ला उनके ऊपर गिराने के बाद उनको हटा दिया जाएगा और फिर कोई नया चेहरा लाया जाएगा। अब तस्दीक ये हुई है कि इसहाक डार साहब जो हैं उनको वापस लाया जाएगा, क्लियरेंस उनको दे दी गई है, मुकदमात उनके ख़त्म किए जाएंगे। इस तरह की खबरें सदीक जान ने भी शेयर की और सदीक जान ने यह भी लिखा कि अगर इसहाक डार इतना ही काबिल है तो उसे किसी DHA प्रोजेक्ट में नौकरी पर रख लें, नौकरी पर रख लें प्लीज़। कौमी ख़जाने में अवाम के खून पसीने का पैसा मौजूद है। नवाज शरीफ का दिल जीतने के लिए कौमी ख़जाने की कुर्बानी क्यों? इसहाक डार की वापसी अवाम की नफरत की आग पर पेट्रोल छिड़कने के मुतरादिफ है। एक ऐसा आदमी, एक ऐसा शख्स जो भगोड़ा है, इश्तिहारी है, जो पाकिस्तान में जिसके ऊपर मुकदमात कायम हैं, कि इल्ज़ामात हैं जिसके ऊपर कि उसने करप्शन की है, पाकिस्तान से पैसा लूट के वो बाहर लेके गया है, अब उसको जो है वो वापस लाने की तैयारियां की जा रही हैं। मुल्क की मईशत बिल्कुल दुरुस्त सिमत में चल रही थी, वो सिम जो है वो फिर आपको पता है रास्ता जिस तरह से रोका गया उसका। खैर, लोड शेडिंग के हवाले से भी उन्होंने लिखा कि कराची में कुछ गैरतमंद लोग निकलकर एहतजाज कर रहे हैं। अगर पूरे पाकिस्तान में ऐसा एहतजाज सिर्फ 50 जगहों पर बैक वक्त हो तो इस हुकूमत को लाने वाले बेबस होकर हाथ खड़े कर देंगे। अब हम मजीद इस माफिया को मुसल्लत नहीं रख सकते।
وہ کہتے ہیں ماڑی پور کراچی والوں کو سلام ہے، جس جس جگہ پر لوگ احتجاج کے لیے نکل رہے ہیں وہاں لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ بالکل کم کر دی گئی ہے۔ اب یہ واردات ہے کہ جہاں پہ کوئی بولے گا، آواز اٹھائے گا، وہاں پہ لوڈ شیڈنگ کم کر دی ہے۔ اگر آپ کے ایریا میں لوڈ شیڈنگ زیادہ ہے تو علاقے کے لوگوں کو اکٹھا کر کے کوئی بھی قریبی اہم سڑک بلاک کر دیں، 1 گھنٹے میں آپ کے ساتھ مذاکرات ہوں گے اور لوڈ شیڈنگ کم کر دی جائے گی۔ یہ صورتحال ہے، اس طریقے سے جو معاملات ہیں وہ چل رہے ہیں ملک کے اندر۔ پھر انہوں نے صدیق جان نے ہی خواجہ آصف صاحب کا جو کل کا خطاب تھا اسمبلی کے اندر اس کے اوپر لکھا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ کینیڈا کے رکن پارلیمنٹ کے خلاف تقریر کرتے ہوئے خواجہ آصف جو ہیں بار بار منت ترلا بھی ڈالتے رہے، کینیڈا کا احترام ہے، ادب سے کہتا ہوں، اچھے تعلقات ہیں، تعلقات رکھنا چاہتے ہیں وغیرہ وغیرہ کہتے رہے۔ سمجھ نہیں آ رہی کہ مذمت کر رہے ہیں یا محبت کا پیغام بھیج رہے ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ خواجہ آصف صاحب نے کہا جنہوں نے 2 ملکوں کی شہریت لے رکھی ہے ان کی وفاداری تقسیم یعنی مشکوک ہے۔ اب یہ لعنت ہے ایسے لوگوں کے اوپر جو اس طرح سے ان لوگوں کے بارے میں الفاظ کا چناؤ کرتے ہیں جو پاکستان میں $30 بلین سے زیادہ کے ریمیٹنسز بھیجتے ہیں۔ آپ کے ملک کی معیشت ان لوگوں کے اوپر چل رہی ہے جو بیرون ملک میں بیٹھ کے کماتے ہیں، خون پسینے کی کمائی جو ہے وہ پیسہ کما کے اپنے گھروں کو پاکستان کو بھیجتے ہیں، اور پھر پاکستان جو ہے اس کی معیشت کھڑی ہے، ورنہ آپ کب کے ستیہ ناس ہو گیا ہوتا، آپ کا ڈیفالٹ کر گئے ہوتے، آپ کی معیشت برباد ہو گئی ہوتی، تہس نہس ہو گئی ہوتی، اور آپ ان لوگوں کی وفاداری سے متعلق کہہ رہے ہیں کہ ان کی وفاداری جو ہے مشکوک ہے۔ مطلب اس سے زیادہ شرمناک یا مضحکہ خیز سٹیٹمنٹ کسی شخص کا کیا ہو سکتا ہے کہ وہ اوورسیز پاکستانیوں کی جو دوہری شہریت ہے یا ان کی وہاں کی جو نیشنلٹی ہے اس کو کہہ رہے ہیں کہ ان کی پاکستانیت جو ہے وہ مشکوک ہو گئی ہے۔ آپ سے سرٹیفکیٹ چاہیے ان لوگوں کو جو وہاں پیسہ کمانے کے بعد یہاں بھیجتے ہیں، اور وہ اقتدار کی راہداریوں میں نہیں، ہمارے ٹیکس کے پیسے پہ نہیں پلتے، وہ اپنی جیب سے اپنی محنت کرتے ہیں، نوکریاں کرتے ہیں، وہاں پہ کام کرتے ہیں، اس کے بعد پیسہ پاکستان میں بھیجتے ہیں، اور آپ کو ان کی وفاداری جو ہے وہ تقسیم نظر آتی ہے۔ مطلب اس سے زیادہ شرمناک سٹیٹمنٹ جو ہے وہ نہیں ہو سکتا۔ صدیق جان نے بھی یہی پوچھا ہے کہ کیا خواجہ آصف کا اشارہ جو ہے وہ حسین نواز یا حسن نواز کی طرف تھا، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستان کے شہری نہیں ہیں، پاکستان کے جو قوانین ہیں وہ ان کے اوپر اپلائی نہیں ہوتے، وہ پاکستان کی عدالتوں کو جواب دینی خود کو سمجھتے، تو سوال ان کا بالکل جائز ہے۔ ساتھ ہی حکومت کے اتحادیوں کا معاملہ تھا، اتحادی ناراض تھے، MQM جو ہے وہ شور مچا رہی ہے کہ ہمارے ساتھ وعدے پورے نہیں کیے جا رہے۔ تحریک انصاف میں جب وہ تھے، تحریک انصاف کا گورنمنٹ کا حصہ تھے، تو وہ کہتے تھے جی مہنگائی بہت ہو گئی ہے، ان کو کراچی والوں کا دکھ ستاتا تھا، ان کا رونا روتے تھے اور کہتے تھے ان کو حقوق نہیں دیے جا رہے۔ اور آج یہی MQM جو ہے یہ ڈرامے کر رہی ہے، لوگوں کو، آپ کو، کراچی کے شہریوں کو بیوقوف سمجھتی ہے، اور بیوقوف بنانے کی ہر ممکن کوشش جو ہے اس میں یہ مگن ہے۔ کیسے؟ کیونکہ MQM جو ہے وہ ہر چیز پہ اعتراض کرتی ہے۔ صدیق جان کے مطابق وہ کہتے ہیں، انہوں نے لکھا اپنے ٹویٹ میں کہ MQM کو حلقہ بندیوں پہ اعتراض ہے، بلدیاتی الیکشن پہ اعتراض ہے، ووٹر لسٹوں پر وہ کہتے ہیں کہ ان کو اعتراض ہے، بلدیاتی اداروں کا جو قانون ہے اس کے اوپر اعتراض ہے، 21 نکاتی معاہدے پر عمل درآمد نہ ہونے پہ اعتراض ہے، دھاندلی پہ اعتراض ہے، لیکن حکومت چھوڑنے کا اعلان نہیں کر رہے کیونکہ ان کے باپ کا حکم ہے کہ چیخیں ضرور مارو، بیڈ سے نیچے نہیں اترنا۔ یہ معاملہ ہے، اس طریقے سے یہ چیزیں چل رہی ہیں، عوام کو بیوقوف بنا رہی ہے حکومت۔ کوئی بھی حکومت میں موجود پارٹی ہے، ان کو، وہ BAP والے ہیں، وہ رونا رو رہے ہیں جی ہمیں PTI کے دور میں بالکل سب کچھ ٹھیک تھا، پیسہ مل رہا تھا، پیسے کی 100% ایلوکیشن ہو رہی تھی، ہم خوش تھے۔ اللہ کی قسم اٹھا کے وہ لوگ بات کر رہے ہیں اور کہتے ہیں ہم کسی کی محبت میں جو ہے وہ اس حکومت کا حصہ بن گئے تھے، وہ بھی ڈرامے کر رہے ہیں۔ اور مطالبہ کیا ہے؟ مطالبہ ہے یہ جی وہ ہمیں وزارت دے رہے ہیں لیکن کوئی آفس نہیں دے رہے، پورٹ فولیو نہیں دے رہے، وزارت صرف مل رہی ہے، محکمہ کوئی نہیں مل رہا۔ یہ ان لوگوں کے رونے ہیں، آپ لوگوں کا، میرا، کوئی ان لوگوں کو نہ درد ہے نہ تکلیف ہے، نہ ہی یہ محسوس کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ ہمارے ٹیکس کے پیسے پہ پلتے ہیں، اور جا کے یہ سیشنز کے نام پہ کروڑوں روپیہ جو یہاں پہ لگتا ہے، اور یہ بغیر کسی اپوزیشن کے یہ جو تماشا یہاں پہ لگا ہوا ہے آپ سب لوگ دیکھ رہے ہیں اس میں میری یا آپ کی بات ہوتی نہیں ہے، کوئی کرنے کو راضی ہی نہیں ہے۔ تو یہ پاکستان کی صورتحال ہے۔ معیشت کیوں ٹھیک نہیں ہوتی جی؟ کیونکہ سود خوری کا نظام جو ہے وہ ملک میں چل رہا ہے، اور سود سے متعلق تو اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ آپ کے سامنے ان کا ایک بڑا سخت حکم ہے، بلکہ کہا گیا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کے خلاف جنگ ہے جو سود خوری ہے۔ تو اوریہ مقبول جان صاحب اسی والے سے لکھ رہے ہیں، جس طرح ابھی ریسنٹلی ہم نے دیکھا کہ اسٹیٹ بینک اور 4 مختلف بینکس جو ہیں وہ شریعہ کورٹ کا جو فیصلہ ہے اس کے خلاف سپریم کورٹ جا رہے ہیں، تو اس پہ وہ کہتے ہیں اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرنے والے حکمران 1992 میں شریعت کورٹ نے سود کو حرام قرار دیا، نواز شریف اپیل میں چلے گئے، 1999 میں سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا، مشرف بذریعہ UBL سپریم کورٹ میں نظر ثانی کے لیے چلے گئے،
दोबारा 28 अप्रैल को शरीयत कोर्ट ने फैसला दिया और अब शहबाज शरीफ जो हैं बजरिया स्टेट बैंक सुप्रीम कोर्ट में चले गए हैं। यानी मौजूदा हुकूमत जो है ये सूद के निज़ाम को कायम करने के लिए, उसका तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने के लिए अब शरिया कोर्ट के फैसले के खिलाफ जो है सुप्रीम कोर्ट चली गई है। ये थी मेरी अब तक की वीडियो। मुझे अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।